बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। PTI ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाने का ऐलान किया है। इसके पीछे क्या कहानी है और इसके साथ फिर PTI वालों ने क्या किया, ये इसका ज़िक्र करेंगे। और फिर इत्तलाआत ये हैं कि इसी हफ़्ते या चंद दिनों तक मखसूस सीटों वाले केस का फ़ैसला आने वाला है और PTI को मखसूस सीटें मिलती हुई नज़र नहीं आती। इसकी वजह क्या है? और वजह बड़ी ज़ाहिर है, लेकिन उस पर कोई डिस्कशन नहीं हो रही, तो इस पर हम बात करेंगे। इमरान खान की रिहाई इसी हफ़्ते या ईद से पहले होने वाली है। इस बारे में एक और बड़ी मज़ेदार कहानी सामने आ गई है। वो कुछ ज़्यादा ही मज़ेदार है। वो जितनी मज़ेदार नजम सेठी साहब ने कहानी बताई थी ना, PTI के किसी वर्कर के नाम से PTI के किसी वर्कर ने ये ख़बर बनाई थी, गढ़ी थी, और उसको सेठी साहब ने पता नहीं किस बुनियाद पर अपने प्रोग्राम में शामिल किया और उसकी तफसील भी तैयार करके अपनी साख पर ख़ुद ही असरअंदाज हो गए। लेकिन अब जो कहानी आई है वो उससे भी ज़्यादा मज़ेदार है। फिर भारत नवाज़ यूट्यूबरों के ख़िलाफ़ क्रैक डाउन बिल आखिर शुरू हो गया है। इब्तदाई तौर पर 6 व्लागर्स पर पाबंदी लगाई जा रही है कि पाकिस्तान में उनके व्लाग नशर नहीं हो सकेंगे। इसका दायरा बढ़ने का इम्कान है और बात इससे भी आगे जाकर बाज़ अफराद की गिरफ़्तारी तक भी जा सकती है। नाज़रीन, आगाज़ करते हैं तहरीक अदम एतमाद। ख़बर असल में ये है कि इमरान खान ने एक हालिया मुलाकात में पैगाम पहुँचाया कि हर सूरत तहरीक अदम एतमाद लाई जाए, वज़ीर-ए-आज़म और स्पीकर दोनों के ख़िलाफ़ एट ए टाइम लाई जाए, अलग अलग नहीं, एक ही मरतबा ये तहरीक अदम एतमाद पेश की जाए। अच्छा, अब सबको पता है, इमरान खान को भी पता है, PTI के लोगों को भी पता है, बाकी सबको भी पता है कि PTI तहरीक अदम एतमाद के लिए वोट कहाँ से लाएगी। उसे कम से कम 92-95 वोट चाहिए होंगे। वो उसे कहाँ से मिलेंगे? क्या पीपल्स पार्टी उसका साथ देगी? ऐसा कोई इम्कान नहीं है पीपल्स पार्टी इस तहरीक अदम एतमाद का साथ दे। तो फिर ये 92 अरकान कहाँ से पूरे होंगे? इमरान खान को पता है कि तहरीक अदम एतमाद कामयाब नहीं हो सकती। कहानी इसके पीछे यह है कि इमरान खान तक रिपोर्टें पहुंची हैं कि वो गैर मुतल्लक होते जा रहे हैं। अब तो आलमी नशरियाती इदारे और आलमी मीडिया भी पाकिस्तान के हालात का ज़िक्र करते हुए इसी तरह के इशारे बताते हैं कि इमरान खान और PTI दिन ब दिन पाकिस्तानी सियासत में गैर मुतल्लक होते जा रहे हैं। साथ ही इमरान खान तक ये रिपोर्टें भी पहुंच गई हैं कि आर्मी चीफ हाफिज़ आसिम मुनीर साहब को कौमी हीरो का दर्जा मिलता क्या जा रहा, मिल गया है। और कोई ऐसा शख्स नहीं है जो उनके ख़िलाफ़ बात करता हो सिवाय PTI के एक मुख्तसर से धड़े, यानी खुद PTI के अंदर से एक बगावत हो गई है। उन्होंने पाकिस्तान का साथ दिया और PTI के उस सारे प्रोपेगेंडे को रद्द कर दिया है कि अगर इमरान खान को रिहा नहीं किया जाता तो पाकिस्तानी कौम भारतीय फ़ौज का साथ देगी और पाकिस्तानी फ़ौज का साथ नहीं देगी। इसका नतीजा उलट निकला PTI के अंदर से, यानी PTI के वो वोटर जो जज्बाती हैं और किसी एजेंडे पर नहीं हैं, वो वोटर पलट आए हैं पाकिस्तान की तरफ और PTI को उन्होंने डंप कर दिया। इसका एक मुजाहरा हमने कल चकदरा पख्तूनख्वा में देखा, जहां जमात इस्लामी का जलसा हुआ। ये जलसा इतना बड़ा था कि लगा जैसे लाहौर या कराची का कोई इज्तिमा है। PTI इस इलाके में, बल्कि पूरे पख्तूनख्वा में इतना बड़ा जलसा आज तक नहीं कर सकी जितना जमात इस्लामी ने किया। जमात इस्लामी ने आखिर ऐसा क्या किया कि उसके जलसे में इतनी ज़्यादा तादाद में लोग आ गए। और उस पर वे पख्तूनख्वा सूबे के सहाफ़ी ये कहते हैं कि दरअसल जमात इस्लामी के वोटरों का एक बहुत बड़ा हिस्सा इमरान खान को पैन इस्लामिक लीडर समझकर PTI के साथ हो गया था और उसने PTI को वोट दिया था। वो ये ज़ाहिर है कि ये जमात इस्लामी के वोटर अक्सरियत में तो नहीं थे, लेकिन इतने तो थे कि वो पख्तूनख्वा सूबे की 8, 10, 7, 8 सीटें हासिल कर लिया करते थे। इस मरतबा तो उन्हें कोई भी सीट नहीं मिली। वजह यही थी कि जमात इस्लामी के वोटरों की अक्सरियत PTI के साथ चली गई थी। हालिया पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो जंग हुई है
اس کے نتیجے میں پی ٹی آئی کا کردار پورے ملک کے سامنے ننگا ہو کر سامنے اور لوگوں نے دیکھا کہ کس طرح یہ پارٹی بھارتی ایجنڈے کے لیے کام کر رہی ہے۔ تو وہاں کے صحافیوں کا یہ کہنا ہے کہ لگتا ہے، ظاہر ایک آدمی سے مل کر پوچھا تو نہیں جا سکتا، کہ لگتا ہے کہ جو ووٹر پی ٹی آئی کی طرف چلا گیا تھا جماعت اسلامی کا، وہ واپس آ گیا اور اس لیے اتنا بڑا جلسہ ہوا۔ اور یہ پی ٹی آئی کے لیے ظاہر ایک بڑی تشویشناک خبر ہے کہ اگر جماعت اسلامی کے روایتی ووٹر پی ٹی آئی سے ناطہ توڑ کر واپس اپنی جماعت میں چلے گئے ہیں، تو کچھ دوسرے لوگ بھی جو گمراہ ہو گئے تھے مختلف نعروں سے، مثلاً پی ٹی آئی نے پختونخوا میں کئی رنگ اپنے رکھے ہوئے ہیں۔ ایک اسلامسٹ ہونے کا، ہم ٹی ٹی بھی ہیں، ہم طالبان ہیں، یعنی وہ مذہبی طبقے کو اپنی طرف راغب کرنے کے لیے، ہم پشتون ہیں، پنجابیوں کی ایسی تیسی کر دیں گے، پشتون قوم پرستوں کو راغب کرنے کے لیے۔ اس طرح انہوں نے مختلف چہرے وہاں اوڑے ہوئے ہیں، جن کی وجہ سے صوبے کی تمام سیاسی جماعتوں کا ووٹ بینک متاثر ہوا۔ ہر پارٹی کے ووٹ بینک کا ایک حصہ پی ٹی آئی کو منتقل ہوا۔ اب یہ سفر واپسی کی طرف ہے۔ تو خیر بات پختونخوا کی طرف چلی گئی۔ عمران خان کے پاس یہ ساری رپورٹیں ہیں اور انہوں نے پھر اس لیے یہ حکم دیا کہ چلیے اس بہانے ملکی سیاست میں ہلچل ہوگی، خبریں آئیں گی، عالمی میڈیا میں کوریج ہوگی، اور پی ٹی آئی اور میرے بارے میں یہ جو تاثر بن گیا کہ ہم غیر متعلق ہو گئے ہیں تو اس کو نقصان پہنچے گا۔ یہ تھا عمران خان کا حکم، یعنی یہ کوئی غور نہیں کیا تھا، کوئی تجویز نہیں دی تھی۔ یہ واضح ہے، پی ٹی آئی والوں سے آپ پوچھ سکتے ہیں کہ عمران خان نے حکم دیا تھا کہ یہ تحریک عدم اعتماد لائی جائے۔ پی ٹی آئی نے کمال یہ کیا کہ پی ٹی آئی کی جو قیادت باہر بیٹھی ہے، انہوں نے اس تجویز کو سرد خانے میں ڈال دیا ہے، یہ کہہ کر اخبار نویسوں کو انہوں نے یہ بتایا ہے کہ ہاں ہم اس تجویز پر غور کر رہے ہیں۔ یعنی حکم پر غور نہیں کیا جاتا۔ کسی پارٹی کا صدر، سربراہ، چیئرمین پارٹی کو حکم دے تو پارٹی اس کی تعمیل کرتی ہے، اس پر غور نہیں کرتی۔ یہ دو باتیں جو ہیں یہ پوری کہانی بتانے کے لیے کافی ہیں کہ عمران خان نے حکم دیا اور انہوں نے کہا کہ ہم غور کر رہے ہیں۔ اور غور کرنے کی وجہ کیا ہے؟ انہیں پتہ ہے کہ ہم تحریک عدم اعتماد نہیں لا سکتے، اگر لائیں گے تو وہ ناکام ہو جائے گی، اور ناکام اس بری طرح ہوگی کہ پی ٹی آئی کی اسٹرینتھ جو قومی اسمبلی میں موجود ہے وہ بھی متاثر ہوگی، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ارکان جو قومی اسمبلی میں ہیں ان میں ایک حصہ تو ہے جو سنی کونسل میں باضابطہ شامل ہوا ہے، اور ایک حصہ وہ ہے جو اپنے وقت پر شامل نہیں ہوا، اس کو ابھی تک آزاد گنا جا رہا ہے، اور ان آزاد ارکان میں سے ایک اچھی خاصی تعداد حکومت کے ساتھ مل چکی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ وہ ملنے والی ہے یا ان کے ساتھ رابطے ہیں یا ان پر ورک ہو رہا ہے، نہیں، ان پر ورک ہو چکا ہے اور وہ حکومت کے ساتھ مل چکے ہیں۔ درجن سے زیادہ ارکان ہیں، کچھ لوگوں کو کہنا ہے کہ 20 سے بھی زیادہ ہیں، لیکن درجن والی خبر جو ہے وہ کنفرم ہے، 20 یا اس سے زیادہ کی بات جو ہے وہ کنفرم نہیں ہے۔ تو چلیے 12 ارکان بھی اگر تحریک عدم اعتماد کی ووٹنگ میں پی ٹی آئی کے خلاف پڑتے ہیں تو پی ٹی آئی کے اسٹرینتھ کہا جائے گی۔ ناکام تو اس تحریک نے ہونا ہے، لیکن اگر ووٹنگ ہو گئی تو پی ٹی آئی کی اپنی جو ایک تعداد ہے وہ جھڑ جائے گی۔ اس کا نفسیاتی نتیجہ پی ٹی آئی کی قیادت اور ورکرز پر اور اس کے حامیوں پر کیا پڑے گا، پی ٹی آئی یہ جانتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے میڈیا کو یہ بتایا ہے کہ ہم اس تجویز پر غور کر رہے ہیں، اور اسد قیصر نے تو یہ بھی کہا کہ فی الوقت تو ہم یہ تحریک نہیں لائیں گے کیونکہ بھارت کے ساتھ کشیدگی ہے۔ اس موقع پر اگر ہم تحریک یہ لائیں گے تو یہ بھارت کی مدد سمجھی جائے گی۔ یعنی اسد قیصر نے ایک حقیقت بیان کی، وہ حقیقت جو پوری پارٹی کو نظر آ رہی ہے کہ اس وقت ہمارے بارے میں پاکستانی عوام کے اندر کیا امپریشن ہے، یہ کہ یہ بھارتی ایجنٹ ہیں۔ تو ناظرین، یہ ایک عمران خان کا وہ کھلواڑ ہے جو اس نے اپنی ہی پارٹی کے ساتھ کرنے کی کوشش کی ہے۔ سپریم کورٹ میں خصوصی سیٹوں کا جو کیس ہے، یعنی اس سے پہلے جو عمران نواز ججوں کا جو پینل تھا، بینچ تھا، اس نے اکثریت سے یہ فیصلہ دیا تھا کہ یہ مخصوص سیٹیں پی ٹی آئی کو دی جائیں۔ اس کے خلاف حکومت کی ریٹ آئی، اور اب یہ جو اس پر فیصلہ ہونے والا ہے
केस की सारी समात जिन सहाफ़ियों ने सुनी है और जिन लोगों ने अखबारात में उसकी कवरेज पूरी पढ़ी है, वो ये इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि ये सीटें PTI को नहीं मिल रही। क्यों नहीं मिल रही? आप ये देखिए कि PTI के पास कोई दलील नहीं है कि आखिर किस कानून, किस ज़ाब्ते के ये सीटें PTI को मिल सकती हैं, क्योंकि PTI तो इलेक्शन में थी ही नहीं। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल था के नाम से एक तंजीम थी, बाकी कुछ लोगों ने इसमें शमूलियत की और ज़्यादातर ने आज़ाद इलेक्शन लड़ा, क्योंकि ये पार्टी का फ़ैसला था। और जब वो मुद्दत आज़ाद उम्मीदवारों के पार्टी में शामिल होने की ख़त्म हो गई, PTI में तो वो शामिल हो नहीं सकते थे। वो शामिल हो सकते थे इसमें सुन्नी कौंसिल में, लेकिन वो तारीख गुजरने के बाद शामिल हुए, इसलिए उनकी शमूलियत कानून के तहत कंसीडर नहीं की जा सकती। वो बदस्तूर आज़ाद हैं। मैं कुछ ज़्यादा कुछ दलाइल का हवाला नहीं देना चाहता जो दोनों तरफ से दिए गए। वो केस की तफसीलात आपने अखबारात में भी पढ़ी, TV पर भी देखी। मैं सिर्फ एक बात करूँगा कि PTI वाले भी इस मौक़िफ़ के हक़ में कोई कानूनी दलील नहीं दे सके। उनकी सबसे बड़ी दलील ये रही कि जस्टिस मंसूर को वापस लाया जाए। ये बेंच जो है ये समाअत का मजाज नहीं है, वही फुल बेंच बहाल किया जाए या फिर पूरी सुप्रीम कोर्ट का बेंच बनाया जाए। यानी वो बेंच पर दलाइल दे रहे हैं, केस पर उनके पास कोई दलील नहीं है। यहाँ तक कि जिन जजों ने ये सीटें PTI को देने का फ़ैसला किया था, उनके पास भी कोई कानूनी जवाज़ नहीं था और उन्होंने इसका एतराफ़ किया था कि हमारे पास इसका कोई कानूनी जवाज़ नहीं है, लेकिन मुकम्मल इंसाफ का तकाज़ा है कि ये सीटें PTI को दी जाएँ। यानी कानून नहीं है, कानून में PTI को सीटें देने की कोई गुंजाइश नहीं है। कानूनन आइन की किसी भी शिक के तहत ये सीटें PTI को नहीं मिल सकती, लेकिन मुकम्मल इंसाफ का तकाज़ा ये है कि ये सीटें PTI को दी जाएँ। ज़ाहिर है मुकम्मल इंसाफ आइन की किसी शिक का नाम नहीं है, ना ही किसी शिक की झैली शिक का नाम है मुकम्मल इंसाफ। मुकम्मल इंसाफ की तशरीह इन जजों के नज़दीक ये है कि चूँकि ये सब लोग PTI से वाबस्ता है, ठीक है, आज़ाद इलेक्शन लड़े, पार्टी में शमूलियत इख्तियार नहीं की, कानूनी तकाज़े पूरे नहीं किए, लेकिन हैं तो PTI के, इसलिए PTI को मिलने चाहिए। लेकिन कानून में ये चीज़ नहीं गिनी जाती। कानून तो मांगता है शिक का हवाला दो कि जिसके तहत ये काम किया जाए या ये काम ना किया जाए। तो PTI अमलन ये केस हार गई है और उसने ख़ुद एतराफ़ किया है कि हम केस हार गए हैं। आपने देखा पिछले कई महीनों से यही बहस चल रही है कि इतने अरकान का बेंच होना चाहिए, ये आइनी बेंच नहीं होना चाहिए, ये पुराना बेंच बहाल होना चाहिए, ये फलाना होना चाहिए, ये ढिमकाना होना चाहिए, 26वीं तरमीम के तहत ये मामला नहीं होना चाहिए। यानी ये उनकी दलीलें हैं कि केस की समाअत कौन करेगा। उन्होंने सारा केस लड़ाई इस बुनियाद पर है, PTI को सीटें देने के हक़ में एक भी दलील PTI के वकील या सुन्नी गिलगित कौंसिल के वकील नहीं दे सके। तो ये सीटें PTI के हाथ से जाती रहेंगी और इसके साथ ही ये इतला है कि इसके बाद हुकूमत आसानी से एक और आइनी तरमीम करा लेगी। वैसे हकीकत की बात यह है कि ये हुकूमत सिर्फ अपनी आसानी के लिए ऐसा करेगी, वरना वो तरमीम इस वक्त भी कर सकती है, इस वक्त भी वो इस पोजीशन में है कि आइनी तरमीम कर सके। जिस तरह 26वीं आइनी तरमीम के मौके पर उसे वोट मिले थे, उसी तरह बल्कि उससे कुछ ज़्यादा वोट हुकूमत को तरमीम के हक़ में मिल जाएंगे। लेकिन वो चाहती है कि ये सीटें, मखसूस सीटें जितनी भी इनको मिलती हैं हुक्मरान इत्तेहाद को, कहा तो ये जा रहा है कि सारी की सारी हुक्मरान इत्तेहाद को मिलेगी, लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, शायद फ़ैसला इस तरह आएगा कि जो लोग सुन्नी कौंसिल में शामिल हो गए थे उनका कोटा तो सुन्नी कौंसिल को मिल जाएगा, लेकिन जो शामिल नहीं हुए थे उनका जो कोटा है मखसूस सीटों का वो हुकूमती इत्तेहाद को मिल जाएगा। दोनों सूरतों में हुकूमत के पास एक हैवी वेट मेजॉरिटी आ जाएगी। नाज़रीन, इमरान खान की रिहाई की पहली कहानी पिट गई जो PTI की किसी वर्कर ने बनाई थी और उस पर नजम सेठी ने प्रोग्राम किया। उसके फिर वो भद उड़ी कि आज तक किसी ख़बर की भद ऐसी नहीं उड़ी। ये अपनी जगह एक तारीख़ी वाक़या बन गया, लेकिन एक कहानी उससे भी बढ़कर सामने आई है। ये कहानी कोई PTI के वर्कर हैं, एक मज़हर मिनहास या मज़हर बिरलास की कहानी है, जो PTI के दूसरे यूट्यूबर हैं वो इसको फैला रहे हैं। और इस कहानी में ये बताया गया है कि चंद रातें पहले एक बड़ी शख्सियत
عمران خان سے مل کر واپس گئی، پھر دوبارہ ملی، اور اس ملاقات میں اس شخصیت نے کہا کہ آپ مان جائیں، ہم آپ کو آج ہی رہا کر دیتے ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ نہیں، میں تو عدالتوں کے ذریعے بحال ہوں گا۔ تو اس شخصیت نے کہا کہ پھر ہم آج رات عدالت لگا لیتے ہیں، یعنی رات کو عدالت لگے اور آپ صبح رہا ہو جائیں۔ عمران خان نے کہا نہیں، میں یہ رات والی رہائی مجھے منظور نہیں ہے۔ یعنی اب اس پر کیا کہا جائے کہ یہ جو نجم سیٹھی صاحب والی کہانی ہے اس سے بھی بڑھ کر ہے، اس پر کوئی تبصرہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اس کا پس منظر میں بتا دوں کہ یہ مظہر منہاج صاحب وہی ہیں جنہوں نے کچھ عرصہ پہلے، شاید 2 مہینے پہلے، ایک خبر بریک کی تھی اپنے کالم میں۔ خبر بریک یہ کی تھی کہ ہر رات اڈیالہ جیل میں ہر رات جب تیسرا پہر ڈھل جاتا ہے تو آسمان سے 2 نورانی وجود نازل ہوتے ہیں، اترتے ہیں اور جیل کے کمرے میں آتے ہیں اور عمران خان کے کانوں میں سرگوشیاں کرتے ہیں، جس کے بعد عمران خان کے چہرے پر پھیلا ہوا نور بڑھ جاتا ہے۔ یہ نورانی وجود آسمان سے کون سے نورانی وجود اترتے ہیں؟ فرشتے اترتے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ عمران خان پر فرشتے نازل ہوتے ہیں۔ تو یہ ان صاحب کی کہانی تھی۔ اس کہانی کو بھی پی ٹی آئی کے حلقوں میں بڑی مقبولیت ملی اور اسے اس بات کی دلیل مانا گیا کہ یہ اللہ کا ولی ہے۔ اللہ کے ولی پر فرشتے نہیں آتے، فرشتے صرف نبیوں پر آتے ہیں۔ لیکن خیر یہ باتیں غیر ضروری بحث ہیں۔ کہنے کی بات صرف یہ ہے کہ جو صاحب یہ کہانی گھڑ کر لائے کہ عمران خان پر رات کو 2 فرشتے نازل ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ کانوں میں سرگوشیاں کرتے ہیں، وہی صاحب اب یہ کہانی لائے ہیں کہ فوج نے عمران خان کو کہا ہے کہ تم رہائی کے لیے تیار ہو جاؤ، آج رات ہی عدالتیں کھلواتے ہیں اور تمہاری رہائی کا پروانہ جاری کرواتے ہیں۔ لیکن عمران خان نے کہا ہے کہ نہیں، میں اصولوں پر کوئی سمجھوتا نہیں کروں گا۔ حقیقت آپ بھی جانتے ہیں، اور حقیقت وہ یہ ہے کہ اداروں کو یا حکومت کو عمران خان سے مذاکرات کی اس وقت ضرورت ہی نہیں ہے۔ 0 پوائنٹ پر ہے پوزیشن، اور ضرورت ہے عمران خان کو۔ اور کل وہ جنگ میں اور دی نیوز میں انصار عباسی صاحب کی کہانی پڑھ لیجئے، اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ حکومت کی طرف سے کوئی دلچسپی ظاہر نہیں کی جا رہی مذاکرات کے حوالے سے۔ عمران خان البتہ مسلسل یہ پارٹی رہنماؤں سے کہہ رہا ہے کہ کسی نہ کسی سے مذاکرات کرو۔ ناظرین، یہ ہے اصل قصہ۔ تو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے بلاگ میں ملاقات ہوگی، بلاگر کا قصہ اگلے پروگرام میں۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔